अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ यासिन, ब्लैक वर्ल्ड न्यूज़ के नाजरीन। आज हम बात करेंगे ख्वाजा मुईनुद्दीन चिश्ती हजवेरी। ये वाक़या 1141 ईस्वी का है कि किस तरह एक मंदिर एक दरगाह में तब्दील हुआ। अजमेर शरीफ, जो कि अपने वक़्त का सबसे बड़ा मंदिर था, दरवेश की दरगाह कैसे बन गया। में एक बहुत बड़ा मंदिर था जो उस वक़्त का सबसे बड़ा मंदिर था, जो राजाओं और रानियों के लिए की इबादत गाहों के लिए मखसूस था। साथ उस वक़्त एक तालाब था जिसका नाम अना सागर था। हिंदू उस पानी को अपने लिए बरक़ात समझते थे। उस वक़्त उन हिंदुओं का अक़ीदा था कि जो इस पानी से गुस्ल कर ले उसके तमाम गुनाह बख्श दिए जाते हैं। उस मंदिर में रात को इतने चिराग जलते थे कि एक रात का 5 मन तेल लगता था। मंदिर के अंदर उस वक़्त हज़ारों लोग थे जो मंदिर की खिदमत करते थे और लोगों को गाइड करते थे, बताते थे कि किस मूर्ति की पूजा करने से औलाद मिलती है और किसकी पूजा करने से दौलत मिलती है। ख्वाजा गरीब नवाज़ अपने साथियों के हमरा प्राचीन मंदिर में तशरीफ़ ले गए और अना सागर के करीब एक कोने में तशरीफ़ आवर हो गए। मगरब का वक़्त करीब था। आपने ख्वाजा कुतुबुद्दीन रहमतुल्लाह से अज़ान देने को कहा। ये हिंदुओं की सरज़मीन पर इस्लाम का पहला ऐलान था। वो इस्लाम से बिल्कुल ना आशना थे, इसलिए अज़ान की आवाज़ सुनकर वो अपने घरों से निकल पड़े और अना सागर के पानी से वज़ू किया। जब हिंदुओं ने यह देखा कि भगवान तो अंदर है और ये किस को मैदान में सजदा कर रहे हैं। शाम हुई। जो राजा साहब के ऊँट अपने चराहों के साथ चरने के लिए गए थे वो वापस आ गए। इत्तफाक से जहाँ ख्वाजा रहमतुल्लाह अलैह अपने साथियों के हमरा बैठे थे वो जगह ऊँटों के बैठने की जगह थी। चराहों ने कहा, बाबा जी उठो, हमने यहाँ ऊँट बैठाने हैं। बाबा रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया, इतना मैदान पड़ा है, ऊँट तो कहीं भी बैठ जाएंगे। वो लोग ना माने और मुसलसल बहस करते रहे कि ऊँट तो इसी जगह पर बैठेंगे, और बड़ी बदतमीज़ी से बोला कि यहाँ राजे के ऊँटों के बैठने की जगह है और ऊँट यहीं बैठेंगे। और आप रहमतुल्लाह अलैह उठते हुए कुतुबुद्दीन से फरमाया, उठो कुतुबुद्दीन, अब यहाँ ऊँट ही बैठे रहेंगे। आप रहमतुल्लाह अलैह ये कह के उठ खड़े हुए, अपने साथियों के हमरा चल दिए। और जब वो सुबह ऊँट चराने के लिए आए और चराहों ने ऊँटों को उठाना चाहा लेकिन वो उठ नहीं रहे थे और उन्होंने मार मार कर उन्हें हलाक कर दिया था। आखिरकार उन्हें याद आया कि कल एक फ़कीर ने कहा था कि ऊँट यहाँ बैठे ही रहेंगे। बात फैलती हुई जब राजा को पता चली तो राजा ने ख्वाजा मुईनुद्दीन की तरफ पैगाम भेजा। जब आप रहमतुल्लाह अलैह राजा के हमरा तशरीफ़ लाए और राजा ने कहा, आप किस तरह के फ़कीर हैं कि आप बेज़बान जानवरों को बांध रखा है, मेहरबानी अपना जादू वापस ले लो। और आप रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया कि हम मुसलमान हैं और मुसलमान किसी पर जादू नहीं करते। और कहा, जाओ, जिसके हुक्म से बैठे हैं उसी के हुक्म पर उठ खड़े होंगे। जब चराहे गए उन्होंने उठाना चाहा तो वो पहली बार ही उठ खड़े हुए। हिंदुओं की दिलचस्पी इन मुसाफिरों में बढ़ने लगी और राजा साहब को बताया गया कि ये सब मुसलमान हैं और हमारे तालाब को में हाथ धोते हैं और उसे गंदा करते हैं और हमारे धर्म के ख़िलाफ़ बातें करते हैं और कहते हैं कि ये मूर्तियाँ पूजा करने के काबिल नहीं, इन मूर्तियों को यहाँ से उठा लिया जाए। जब ये बात राजा साहब को बताई गई तो राजा साहब ने उनको बुलाया और कहा कि आप लोग गोश्त खाते हैं और हमारे धर्म के ख़िलाफ़ गलत बातें करते हैं जो हम बर्दाश्त नहीं करते, इसलिए आप लोग यहाँ से चले जाओ। और ख्वाजा रहमतुल्लाह ने फरमाया, इतनी दुनिया यहाँ से आती है, पानी भरती है, हमारे पानी ले लेने से कौन सी कमी हो जाएगी। लेकिन वो कहने लगे, ये सब हमारे धर्म के हैं, इसलिए तुम दूसरे मज़हब से हो। वो कहने लगे, अगर आइंदा आप लोगों ने हमारे तालाब को हाथ लगाया हम सख्ती से पेश आएंगे। आप रहमतुल्लाह अलैह कुतुबुद्दीन से फरमाने लगे और कहने लगे, जाओ कुतुबुद्दीन, एक मगा पानी ले आओ।
شاید دوبارہ لینے سے ہمارے یہ فساد برپا کریں تاکہ ضرورت کے وقت کچھ پاس ہو۔ جب قطب الدین رحمۃ اللہ علیہ پانی بھرنے کے لیے گئے تو انہوں نے کہا کہ آپ کے ہاتھ پانی سے ٹچ نہیں ہونے چاہیے، تو آپ جا کر سیڑھیوں پر بیٹھے اور ایک مگا پانی کا بھرا۔ جب آپ رحمۃ اللہ نے پانی کا مگا اوپر کھینچا تو سارا پانی ایک مگے میں سما گیا اور بقایا کا پانی خشک ہو گیا۔ جیسے ہی انا ساگر کا پانی ختم ہوا تو گلی اور محلوں میں شور مچنا شروع ہو گیا، اور وہ رو رہے تھے اور کہہ رہے تھے کہ ہم اپنے گناہوں کا بوجھ اٹھائے پھرتے تھے، ہم انا ساگر سے وضو کرتے تھے، ہمارے تمام گناہ جھڑ جاتے تھے۔ اور سارے علاقے میں خبر پھیل گئی کہ ایک مسافر نے جادو کے زور سے انا ساگر کے پانی کو خشک کر دیا ہے۔ جب یہ بات راجہ پرتھوی کو پتہ چلی تو اس نے اپنے وزیروں کو بلایا اور وزیروں نے کہا یہ مسافر یا تو جادوگر ہے یا کوئی فقیر۔ راجہ بہت زیادہ پریشان تھا اور اپنے وزیروں سے کہنے لگا کہ اسے بلایا جائے اور اس سے مذاکرات کرے، اور طے پایا گیا کہ اس سے مذاکرات کیے جائیں۔ اگر اس کے مطالبات درست ہیں تو مانے جائے، اگر نہیں تو تمام بوڑھے اور بچے عورتیں جا کر اس کی منت مساجد کریں تاکہ وہ اس پریشانی سے نجات دلا سکیں۔ آپ رحمۃ اللہ سے کہا گیا کہ ہمیں اس سے نجات دلاؤ، آپ بھی وضو کر لیا کریں، ہمیں ہمارا انا ساگر واپس کر دیں، ہم اپنے گناہوں کا بوجھ لیے کہاں اٹھائے پھریں گے۔ تو آپ رحمۃ اللہ علیہ نے کہا قطب الدین جاؤ اس مگے کو دوبارہ انا ساگر میں ڈال آؤ۔ جو ہی مگا انا ساگر میں ڈالا گیا، انا ساگر کا پانی واپس لہراتا ہوا اپنے کناروں تک پہنچ آیا۔ ہندو اپنی کتاب میں لکھتے ہیں کہ اس شام 32,000 کافر مسلمان ہو گئے۔ اس کے ساتھ ایک اور چھوٹا سا واقعہ شیئر کرتے چلیں۔ دوزخ سے بچنے کا یہ طریقہ درست نہیں۔ ایک دن حضرت خواجہ معی الدین چشتی رحمۃ اللہ علیہ سیر و سیاست کرتے ہوئے ایک صحرا سے گزرے۔ وہاں آتش پرستوں کا ایک گروہ آگ کی پرستش میں مصروف تھا، اور وہ لوگ گروہ کی شکل میں آگ کے گرد حولہ بنا کر اس کی پرستش کر رہے تھے۔ یہ لوگ اس قدر پرستش کرتے تھے کہ 6 مہینے تک دانہ پانی زبان پہ نہ رکھتے تھے، اور پرستش کرتے کرتے اس درجے کی دل کی صفائی ہو گئی کہ فوراً دل کی بات بتا دیتے تھے۔ لوگ ان کی بات سن کر گمراہ ہوتے جا رہے تھے، اور آپ رحمۃ اللہ علیہ نے ان سے آگ کی پرستش کی وجہ پوچھی تو ان لوگوں نے جواب دیا ہم لوگ اس لیے پوچھتے ہیں تاکہ دوزخ میں یہ آگ ہمیں تکلیف نہ پہنچائے۔ حضرت خواجہ معی الدین چشتی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا دوزخ سے بچنے کا یہ طریقہ درست نہیں۔ اس آگ کو جس نے پیدا کیا اس کی پرستش کرو، پھر دیکھنا کہ کیا مجال ہے۔ آگ تمہیں ذرا برابر بھی نقصان پہنچا جائے۔ تم لوگ اتنے دنوں سے آگ کی پرستش کر رہے ہو، اس آگ میں ہاتھ ڈال تو دیکھو، تمہیں معلوم ہو جائے گا یہ پرستش کرنے کا صلہ کیا دیتی ہے۔ ان آتش پرستوں نے جواب دیا آگ کا کام ہے جلانا، ہمارا ہاتھ جل جائے گا، لیکن اس بات کا کیا ثبوت ہے کہ آگ حق پرستوں کو نہ جلائے گی۔ حضرت خواجہ معی الدین چشتی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا دیکھو ہم اللہ کی عبادت کرنے والے ہیں، یہ آگ ہمارے جسم کو تو کیا ہماری جوتی کو بھی نہیں جلا سکتی۔ اور یہ فرما کر حضرت خواجہ معی الدین چشتی رحمۃ اللہ نے اپنی ایک جوتی آگ میں ڈال دی اور جوتی کچھ دیر کے بعد باہر نکالی، لیکن آگ نے ذرا بھی نقصان نہ پہنچایا، اور یہ دیکھ کر ان لوگوں نے تمام آتش پرست مسلمان ہو گئے۔